बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम हज़रत हूद अलैहिस्सलाम के बाद आए थे और आप हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की 9वीं पुश्त में हैं। हज़रत सालेह बिन उबैद बिन आसिफ बिन नासिक बिन उबैद बिन आज़र बिन समूद बिन आमिर बिन साम बिन नूह। आपका शजरा नसब कुछ इस तरह था, और चूंकि आप और आपकी औलाद समूद की औलाद से थे, इस वजह से इनको कौम समूद भी कहते हैं। ये लोग भी कौम आद की तरह बहुत मालदार थे, और जब हज़रत सालेह इनकी हिदायत के वास्ते नबी बनकर आए थे तो 16 बरस के हो गए और उन लोगों ने ना माना। ये लोग पहाड़ के एक टुकड़े की परस्तिश करते थे और हर साल इस पर कुर्बानी चढ़ाते। जब आपने उसको मना किया तो वो लोग कहने लगे कि अगर इसी पत्थर से एक ऊँटनी में बच्चा के निकाल दो तो हम तुम पर ईमान ले आएंगे। आपने दुआ की और जो उनकी तमन्ना थी बर आई, और एक ऊँटनी जो कि प्रेग्नेंट भी थी वो उस पहाड़ के पत्थर में से नुमाया हुई जाहिर हुई और आकर उसने बच्चा भी दिया। ये लोग फिर भी ईमान ना लाए। इस वक्त खुदा का हुक्म हुआ कि इस शहर का कुल पानी एक रोज़ ऊँटनी पिया करेगी और एक रोज़ तमाम समूद के लोग पिया करेंगे। गर्ज यही कायदा मुकर्रर हुआ। जिस रोज़ वो ऊँटनी पानी पीती थी उस रोज़ इतना दूध देती थी कि सबके सब शेर हो जाते थे। इस पर भी उन लोगों को सब्र ना आया और मशवरा करके एक शकी को, जिसका नाम कदार था, कुछ माल की तमा देकर इसको इस ऊँटनी के पाँव कटवा दिए और फिर सब ने मिलकर उसके टुकड़े टुकड़े कर डाला और छोटे बड़े सब ने एक होकर इसका गोश्त खाया। और इसके बच्चे ने पहाड़ पर जाकर 3 मरतबा सर बुलंद करके फरियाद की और पहाड़ में वापस चला गया। हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम ने उन्हें फिर उन लोगों को तंबीह की और कहा कि अगर 3 रोज़ के अंदर अंदर तुम तौबा नहीं करोगे तो तुम्हारी निजात नहीं होगी, इसलिए आप लोग तौबा कर लो। उन लोगों ने ना माना था, ना माना। हर चौथे दिन रात के वक्त शदीद चीख चंगाड़ की आवाज़ पैदा हुई। सब के सब कान फट गए और ज़मीन को ज़लज़ला आ गया और इनके दिल व जिगर पाश पाश होकर मर गए। इसके बाद आसमान से आग नाजिल हुई और सब जलकर खाक हो गए। इस किस्से का इखलाकी नतीजा भी यही निकलता है कि आप अल्लाह ताला की इबादत करें और अंबिया को झुटलाने का अंजाम बहुत बुरा होता है। इस बारे में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, कर हमने कौम समूद की तरफ उनके भाई सालेह अलैहिस्सलाम को रसूल बनाकर भेजा तो उन्होंने उन लोगों से कहा कि मेरी कौम खुदा ही की इबादत करो, इसके सिवा कोई तुम्हारा माबूद नहीं है। तुम्हारे पास तो तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से वाज़ेह और रोशन दलील आ ही चुकी है। जो खुदा की भेजी हुई ऊँटनी तुम्हारे वास्ते एक मौज़ा है तो तुम लोग उसको छोड़ दो कि खुदा की ज़मीन में जहाँ चाहे चरती फिरे, इसे कोई तकलीफ ना पहुँचाओ, वरना तुम दर्दनाक अजाब में गिरफ्तार हो जाओगे। और वो वक्त याद करो जब उसने तुमको कौम आद के बाद ज़मीन में खलीफा और जानशीन बनाया और तुम्हें ज़मीन में इस तरह बसाया कि तुम हमवार व नरम ज़मीन में बड़े बड़े महल उठाते हो और पहाड़ों को तराश तराश कर घर बनाते हो। तो उसकी कौम के बड़े बड़े लोगों ने बेचारे गरीबों से इसमें से जो ईमान लाए थे कहा, क्या तुम्हें मालूम है कि सालेह अलैहिस्सलाम हकीकतन अपने परवरदिगार के सच्चे रसूल हैं? इन बेचारों ने जवाब दिया कि जिन बातों का वो पैगाम लाए हैं हमारा तो इस पर ईमान है। तब जिन लोगों को अपनी दौलत और दुनिया पर घमंड था कहने लगे कि हम तो जिस पर तुम ईमान लाए हो उसे नहीं मानते। गर्ज उन लोगों ने ऊँटनी की कोंचें और पैर काट डाले और अपने परवरदिगार के हुक्म से सरताबी की और बेबाकी से कहने लगे, अगर तुम सच्चे रसूल हो तो जिस अजाब से तुम हमें डराते थे अब लाओ। तब उन्हें जल्जले ने ले डाला और वो लोग जानू पर
سر کیے جس طرح تھے بیٹھے کے بیٹھے رہ گئے۔ اس کے بعد صالح علیہ السلام ان سے ٹل گئے اور ان سے مخاطب ہو کر کہا کہ اے میری قوم، میں نے تو اپنے پروردگار کے پیغام کو تم تک پہنچا دیا تھا اور تمہاری خیر خواہی کی تھی اور اونچ نیچ سمجھا دیا تھا، مگر افسوس تم خیر خواہ سمجھانے والوں کو اپنا دوست ہی نہیں سمجھتے۔ قوم کے ہلاک ہونے کے بعد حضرت صالح علیہ السلام کا ان سے خطاب کرنا طبیعت بشرا کا تقاضا تھا، کیونکہ ان کو زندہ فرض کر کے الزام دیا کہ اگر تم میری بات مان لیتے تو کیا ہے کہ اس کی نوبت ہی نہ آتی۔ ایسا ہی ایک واقعہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی پیش آیا تھا۔ جنگ بدر کے مقتول مشرکین کی طرف آپ نے خطاب کر کے فرمایا تھا کہ جو تم سے تمہارے پروردگار نے وعدہ کیا تھا سو تم نے اس کو ٹھیک پایا۔ الغرض حضرت صالح علیہ السلام اس واقعے کے بعد مکہ میں آئے اور عبادت خدا میں مشغول ہوئے اور وہیں وفات پائی۔ تفسیر سلبی میں ہے کہ ایک مرتبہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے جناب امیر المومنین علی علیہ السلام سے فرمایا کہ اے علی، تم جانتے ہو کہ اگلوں میں بدترین خلائق کون تھا؟ آپ نے عرض کیا خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ بہتر جانتے ہیں۔ فرمایا جس شخص نے صالح کی اونٹنی کے پاؤں کاٹے اور پچھلوں میں بدترین خلائق وہ شخص ہے جو تم کو قتل کرے گا۔ ایک مشابہت ان دونوں میں یہ بھی ہوگی کہ جس عورت کے بہکانے سے قدار نے اونٹنی کے پاؤں کاٹے تھے اس کا نام قطامہ تھا، اور ابن ملجم قاتل جناب امیر المومنین علی علیہ السلام کے بہکانے والی عورت کا نام بھی قطامہ تھا۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے کہ وہ جن کے نیک اعمال کے پلے ہلکے ہوں گے تو انہی لوگوں نے ہماری آیات سے نافرمانی کرنے کی وجہ سے یقیناً اپنا آپ نقصان کیا، اور اے بنی آدم، ہم نے تو یقیناً تم کو زمین میں قدرت و اقتدار دیا اور اس میں تمہارے لیے اسباب زندگی مہیا کیے، مگر تم بہت ہی کم شکر کرتے ہو۔ اور اس میں تو شک ہی نہیں کہ ہم نے تمہارے باپ آدم کو پیدا کیا، پھر تمہاری صورتیں بنائی، پھر ہم نے فرشتوں سے کہا کہ تم سب کے سب آدم کو سجدہ کرو تو سب کے سب جھک گئے مگر شیطان کہ وہ سجدہ کرنے والوں میں شامل نہ ہوا۔ اعمال کے تولے جانے کا بظاہر یہ مطلب ہے کہ جس طرح کوئی شخص کسی چیز کو ترازو میں تول کر بتا دیتا ہے، اسی طرح خداوند عالم اس دن عدل و انصاف کے ساتھ حکم دے گا کہ اس میں ذرا سی کمی یا زیادتی نہ ہوگی۔ اسی وجہ سے جب کسی نے حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام سے پوچھا کیا ہمارے اعمال تولے جائیں گے، تو آپ علیہ السلام نے فرمایا کہ اعمال اجسام نہیں ہیں جو تولے جائیں، اس کے علاوہ تولنے کی ضرورت تو اس کو ہوتی ہے جو اس کی گرانی و سبکی کو نہ جانتا ہو۔ خدا پر کوئی چیز پوشیدہ نہیں۔ اس نے پوچھا کہ پھر اس کا مطلب کیا ہے؟ آپ نے فرمایا کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ جس کے اچھے اعمال غالب ہوں گے۔